अस्सलाम वालेकुम, हनीफ द अवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। नाज़रीन, आज हफ्ता 6 अप्रैल है। आज का हमारा जो प्रोग्राम है उसके 2 हिस्से हैं। पहले हिस्से में हम बात करेंगे सिंध पुलिस के 29 बदनसीब एसएसपी साहिबान पर कि जिनकी पोस्टिंग इस वक्त खतरे में पड़ चुकी है। उनके सरों पर इस वक्त तब्दीली की तलवार लटक रही है जो किसी भी वक्त गिर सकती है। इसमें ज्यादातर जो है वो डिस्ट्रिक्ट एसएसपीज शामिल हैं। ये मामला है क्या, इस पर आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे। प्रोग्राम का जो हमारा अगला हिस्सा है वो है सिंध की जेलों की पुलिस पर कि जेल पुलिस के जो आईजी काजी नजीर की पोस्टिंग कैसे हुई। आया मेरिट पर की गई है या कि किसी माजी में किए जाने वाले इनकी बहुत बड़ी बेजाब्तगी, लाकानूनियत, गफलत और लापरवाही की इन्हें कोई बहुत बड़ा इनाम के तौर पर इन्हें आईजी जेल बनाया गया है। ये मामला है क्या, और खुद इनके साथ साथ सेंट्रल जेल कराची के सुपरिटेंडेंट अब्दुल करीम अब्बासी का क्या मामला है। उनके पास ऐसी कौन सी गीदड़ सिंगी है, ऐसे कौन से सुरखाब के पर उन पे लगे हुए हैं कि उनकी भर्ती से लेके प्रमोशन से लेके पोस्टिंग तक जो है तमाम तर मराहिल में जो है कानून की धज्जियां बिखेरी गई है। लाकानूनियत की, इख्तियारात के मिस यूज की जो है वह इंतहा कर दी गई है इस एक पोस्टिंग को लेकर। ये मामला क्या है, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम तफसील से बात करेंगे। हम बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत अपने टॉप स्टोरी से करते हैं। कराची से हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही और खुद सखर से नुमाइंदा खसूसी अमीन रंगून वाला ने जो एक मुश्तरका रिपोर्ट भिजवाई है, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त कराची समेत अंदरून सिंध के कुछ 30 के करीब एसएसपीज की पोस्टिंग इस वक्त खतरे में पड़ चुकी। इनकी पोस्टिंग को अभी ज्यादा अरसा नहीं गुजरा है। मौजूदा आईजी गुलाम नबी मेमन के चार्ज संभालने से कोई 1 हफ्ता कबल, कोई 2 हफ्ता कबल और कोई ज्यादा से ज्यादा 3 हफ्ते कबल इनकी पोस्टिंग यक्के बाद दीगरे जो है वो साबिका आईजी रिफत मुख्तार राजा ने की थी। और इन तमाम की पोस्टिंगें जो है खुद साबिका आईजी का अपना कोई फैसला नहीं था, बल्कि उन पर यह फैसला एक तरीके से होम मिनिस्टर ज़ियाउल हसन लंजार ने मुसल्लत कर दिया था। उन्हें पाबंद कर दिया गया था कि वो खुद कोई डिस्ट्रिक्ट एसएसपी या कोई दूसरे ट्रांसफर पोस्टिंग करने के मजाज नहीं होंगे। उन्हें जिस किस्म का ऑर्डर, जिस किस्म का मशवरा, जिस किस्म की हिदायत जो है वो होम मिनिस्टर की जानिब से दी जाएगी, वो उन मशवरों पर, उन हिदायत पर काम करने के पाबंद होंगे। यही वजह है कि जो भी व्हाट्सएप मैसेज जो है आईजी को होम मिनिस्टर की जानिब से उस दौरान, उस अरसे में मौसूल होता रहा, उन व्हाट्सएप मैसेजेस के जरिए आईजी उस पर अमल दरामद करते हुए ये अहकामात जारी करते रहे। तकरीबन 30 के करीब जो है वो एसएसपीज के ट्रांसफर पोस्टिंग उस वक्त कर दिए गए थे, जो कि अब वो ऑर्डर जो है, इतला ये मिली है कि उन तमाम ऑर्डर को इस वक्त विड्रा किया जा रहा है। कहा यह जा रहा है कि उन तमाम ऑर्डर्स पर जो है मौजूदा आईजी गुलाम नबी मेमन की जानिब से जो है वो शदीद तरीन तहफ़्फ़ुज़ात का उन पर इजहार किया गया है। खुद सिंध के वजीर आला सैयद मुराद अली शाह से, और ये कहा गया है कि सिंध में इस वक्त जो लाकानूनियत है, ख़ास तौर से डाकू राज के हवाले से, दूसरे जो मेन हाईवेज जो इस वक्त बंद किए जा रहे हैं, दूसरी जो लाकानूनियत की इंतहा इस वक्त कराची समेत अंदरून सिंध में पैदा हो चुकी है, और दूसरा जो ऑर्गेनाइज जराइम के जो बड़े बड़े अड्डे हैं, जो लाइनें जो चल रही हैं, ये तमाम मुजरिमाना गफलत और जो कुछ इस वक्त हो रहा है, इसके जिम्मेवार जो है ये जो 30 एसएसपीज की जो पोस्टिंग की गई है, इसमें इंतहाई
جو ہے وہ مجرمانہ غفلت اللہ پروائی کا مظاہرہ کیا گیا ہے، اور اس میں بلا کسی ہوم ورک کے ان کی پوسٹنگیں انتہائی عجلت میں کی گئی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے اس وقت سندھ کی صورتحال جو ہے وہ ایک دم جو ہے آؤٹ آف کنٹرول ہو چکی ہے۔ تو لہٰذا اب یہ جو 30 پولیس افسران ہیں، ایس ایس پیز ہیں، اس میں زیادہ تر جو ہے وہ ڈسٹرکٹ ایس ایس پیز ہیں۔ اب اس میں خود کیماڑی کے ایس ایس پی کیپٹن فیضان ہیں، اس طریقے سے جو ہے وہ حفیظ بگٹی جیسے ایک بالکل نابلد کو جو ہے وہ لگا دیا، کہنے میں ایک ناتجربہ کار کو لگا دیا، ویس جیسے اتنے سینسیٹیو ڈسٹرکٹ کا ایس ایس پی، اور خود شفیق ذیشان صدیقی کو جو ہے وہ لگا دیا، کیا نام ہے، سینٹرل جیسے حساس ترین ڈسٹرکٹ کا۔ تو اس پر شدید قسم کے تحفظات جو ہے وہ آئی جی سندھ کی جانب سے کیے گئے ہیں کہ ان کے ہوتے ہوئے جو ہے کراچی سمیت اندرون سندھ سے جو ہے جرائم کی وارداتوں کا خاتمہ، یا خاص طور سے کچے کے ڈاکوں کے خلاف کوئی آپریشن دیوانے کا خواب تو ہو سکتا ہے، اس پر عمل درآمد کرنا یا ان کا ڈاکوں کا خاتمہ کرنا، ان جرائم پر قابو پانا، یہ اس طرح کے اناڑی ایس ایس پیز کے ہوتے ہوئے جو ہے اس کو پایا تکمیل تک پہنچانا جو ہے ناممکن ہے۔ اب جو ٹرانسفر ہوئے تھے اس دور میں، یہ میں کچھ آرڈر کی کاپی میرے پاس ہے ناظرین، جس میں یہ خود روہل خان کھوسو کو جو ہے وہ لاڑکانہ کا ایس ایس پی بنا دیا گیا تھا گوٹکی سے، سمیر نور چنا جو ہے ان کو جو ہے یہ ڈسٹرکٹ سکر سے ان کو ٹرانسفر کر کے جو ہے پھر ان کی پوسٹنگ جو ہے وہ گوٹکی کر دی گئی تھی۔ پھر عابد بلوچ کی جس طرح پوسٹنگ جو ہے یہ کیا نام ہے ٹریفک پولیس سے جو ہے وہ انہیں ڈائریکٹ ان کو ٹرانسفر کر کے سکھر بھجوا دیا گیا تھا۔ اس طریقے سے جو ہے عرفان سمو کی پوسٹنگ انہوں نے کر دی تھی، کیا نام ہے اینٹی ویکل کار سیل سے جو ہے وہ سکھر کر دی گئی تھی۔ یہ تمام جو پوسٹنگیں فیضان علی کی گئی ہے، یہ اس پر جو ہے وہ شدید ترین جو ہے وہ تحفظات کا اظہار کیا گیا، شیراز نذیر کی، پھر عبداللہ میمن کی، یہ تمام کی کاپیاں اس وقت ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ان 30 پر جو ہے وہ اب تحفظات ہیں، حالانکہ یہ تمام پوسٹنگیں جو ہے خود ہوم منسٹر جو ہے وہ ضیاء الحسن لنجار نے کی تھی، یہ ان کے اپنی ذہن کی اختراع ہے۔ اب معلوم نہیں کہ یہ انہوں نے کس کے مشورے سے اتنے اہم ترین ڈسٹرکٹ میں اس قسم کے ناتجربہ کار ایس ایس پیز کو محض سیاسی سفارشات کی بنیاد پر یا کسی اور وجہ سے ان کی پوسٹنگ اس وقت انتہائی عجلت میں کر دی گئی تھی۔ حالانکہ اصولی طور پر، قانونی طور پر، اخلاقی طور پر جب تک آئی جی کی پوسٹنگ نہیں ہوتی نئے آئی جی کی، اس وقت تک ان کی مشاورت کے بغیر، ان کے رائے لیے بغیر نہ تو ڈسٹرکٹ کے ایس ایس پیز کی پوسٹنگ ہو سکتی ہے، نہیں رینج کے ڈی آئی جی کی، یہاں تک کہ ایڈیشنل آئی جی کی پوسٹنگ میں بھی جو ہے وہ ان کی مشاورت جو ہے قاعدہ قانون رولز آف بزنس کے تحت جو ہے بہت ضروری ہے۔ لیکن یہاں پر ہمیں جو ہے ایسا کچھ دکھائی نہیں دے رہا ہے، بلکہ تمام تر پوسٹنگیں جو ہے وہ سابقہ آئی جی رفعت مختار راجہ کے ہوتے ہوئے جو ہے موجودہ ہوم منسٹر جو ہے ضیاء الحسن لنجار نے کروائی تھی۔ ایسا لگ رہا ہے کہ انہیں ڈر تھا کہ جو نیا آئی جی آئے گا ہو سکتا ہے کہ وہ نیا آئی جی جو ہے وہ ان کے کاموں میں رخنہ اندازی ڈالے، ان کے کاموں میں مداخلت کرے، اس لیے انہوں نے نئے آئی جی کے آنے سے پہلے جو ہے یہ اہم ترین پوسٹنگیں جو ہے جانے والے آئی جی کے ذریعے کروا دی تھی۔ ایک طریقے سے انہوں نے تو اپنا کام مکمل کر لیا تھا، لیکن آنے والے آئی جی کے لیے انہوں نے مشکلات کھڑی کر دی تھی، جس کا اب انہوں نے جو ہے برملا اظہار کر دیا اپنے ان تحفظات کی شکل میں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آئی جی غلام نبی میمن کے ان تحفظات پر خود سندھ کے وزیر اعلیٰ جو ہے سید مراد علی شاہ کیا ایکشن لیتے ہیں، کیونکہ ہوم ڈپارٹمنٹ، ہوم منسٹری جو ہے اب سی ایم کے پاس نہیں ہے، لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ اب اس سلسلے میں خود سندھ کے وزیر اعلیٰ نے جو ہے بلاول زرداری بھٹو کو جو ہے وہ اعتماد ملے کہ تمام تر صورتحال سے انہیں
آگاہ کر دیا ہے کہ اگر یہی سب کچھ چلتا رہا اسی طریقے سے تو پھر سندھ جو ہے اسے کنٹرول کرنا جو ہے وہ پولیس کے بس سے باہر ہو جائے گا، کیونکہ پاور کے سیکٹر جو ہے وہ منقسم ہو چکے ہیں۔ پولیس افسران جو اس وقت فیلڈ میں کام کر رہے ہیں ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ وہ کس کا حکم مانے اور کس کا حکم نہ مانے۔ آیا وہ ہوم منسٹر کو جواب دہ ہیں یا کہ اپنے آئی جی کو جواب دہ ہیں، یا کہ پھر خود سی ایم کے جو پی ایس او ہیں فروخ بشیر کو جواب دیں۔ وہ سب کے سب اس وقت جو ہے بکھرے ہوئے ہیں، پریشان ہیں۔ پشتو کی ایک کہاوت ہے کہ ڈیرو قصابانوں کے غوا مرداری کی وہی صورتحال اس وقت پیدا ہو چکی کہ بہت سارے کسائی جب کسی ایک گائے کو ذبح کرتے ہیں تو گائے ذبح نہیں ہوتی ہے، مر جاتی ہے، مردار ہو جاتی ہے۔ وہی سچویشن اس وقت جو ہے وہ ہمیں سندھ پولیس کی جو ہے نظر آ رہی ہے۔ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ اس وقت جو سندھ کی صورتحال ہے، خاص طور سے کچھے کے علاقے کی، جہاں پر ڈاکوؤں کا اس وقت راج ہے، ڈاکو اس وقت کھلم کھلا دھمکیاں دے رہے ہیں پولیس کو، ایس ایس پیز کو کہہ رہے ہیں کہ آپ اتنا جو للکار رہو ہمیں، تو اتنی ہمت ہے تو ہمارے علاقے میں آ کے تو دکھاؤ، یا جو آپ کے سرکاری بنگلے ہیں جہاں آپ کی پوسٹنگ ہے وہاں آ کے رہ کے تو دکھاؤ، آپ رہ نہیں سکتے۔ یعنی یہ کھلم کھلا ان کا چیلنج تھا خود کشمور کے ایس ایس پی کو، جو کہ ویڈیو کل کے پروگرام میں نے دکھا چکا تھا کہ کس طریقے سے انہوں نے کھل کے دھمکی دی ہے۔ اور پولیس کی جانب سے جو دعویٰ کیا جاتا ہے کہ ہم نے 1 ڈاکو کو مار دیا، 2 ڈاکو کو مار دیا، 3 کو مار دیا مقابلے میں، وہ صرف ہوائی باتیں ہیں، لنگر گپ ہے، کیونکہ کسی ایک ڈاکو کی بھی لاش جو ہے پولیس والے جو ہے وہ میڈیا کے سامنے شو نہیں کر سکے، میڈیا کو دکھا نہیں سکتے کہ یہ ڈاکو ہے جس ڈاکو کو پولیس والوں نے ہلاک کیا مقابلے کے بعد۔ ایسے کوئی لاشیں ابھی تک میڈیا کو نہیں دکھائی گئی، جبکہ ڈاکو کی جانب سے جو پولیس والوں پہ حملے کیے، 5 پولیس والے جو مارے گئے ان کی لاشیں سب کے سامنے تھی۔ تو وہ تو بات اپنی خبر صحیح ہے کہ پولیس والے تو مارے گئے ڈاکو کی فائرنگ سے، لیکن کسی پولیس کی فائرنگ سے کوئی ڈاکو آج تک جو ہے وہ نہیں مارا گیا اس موجودہ صورتحال میں۔ تو یہ اس وقت جو سچویشن بن چکی ہے سندھ کے ڈاکوؤں کی، تو اس پر جو ہے اس کی ذمہ واری جو ہے اس وقت کوئی بھی لینے کو تیار نہیں، بلکہ ایک دوسرے کو اس کا ذمہ وار ٹھہرا رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کہہ رہا ہے کہ بھئی یہ ہوم منسٹر کا جاب ہے، ہوم منسٹر کہہ رہے ہیں کہ سندھ کے وزیر اعلیٰ اس سے تعاون نہیں کر رہے ہیں، پولیس تعاون نہیں کر رہی ہے۔ اس قسم کا ایک دوسرے پر بلیم گیم جو ہے وہ سلسلہ شروع ہو گیا، اور مزہ کس کے ہے، بینیفیشری کون ہے، ڈاکو ہے، لٹ کون رہے، پٹ کون رہے، خود سندھ کے شہری یا وہ لوگ جو کہ سندھ کو کراس کر کے پنجاب جانا چاہتے ہیں، جو پنجاب سے سندھ آنا چاہتے ہیں، وہ بیچارے جو ہے اس وقت ڈاکوؤں کے گولیوں کا نشانہ بن رہے ہیں۔ سندھ کے ان سیاستدانوں کے آپس کے ذاتی چپکلش کے نتیجے میں اب کہتے ہیں یہ کہ عید والے دن جو ہے وہ صدر پاکستان آصف علی زرداری کراچی آ رہے ہیں، اور ان کے سامنے جو ہے یہ معاملہ رکھا جائے گا ایک جرگے کی صورت میں، جس میں خود سندھ کے وزیر اعلیٰ بھی موجود ہوں گے، خود فریال تالپور صاحبہ بھی ہوں گی، خود ضیاء الحسن لنجار بھی ہوں گے، اور خود جو ہیں دوسرے یہ بلاول زرداری بھٹو بھی وہاں موجود ہوں گے۔ تو ان کی موجودگی میں اس کا فیصلہ کیا جائے گا کہ آخر اس معاملے کو نمٹانا کیسا ہے، کیونکہ اس سے سندھ جو ہے اس کی صورتحال بہت زیادہ خراب اس وقت ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ تو یہ جو 30 ایس ایس پیز ہیں، جس میں ڈسٹرکٹ ایس ایس پیز زیادہ ہیں سندھ کے، ان کی تو پوسٹنگ جو ہے وہ تقریباً خطرے میں پڑ چکی ہے۔ یہ نئے سرے سے پوسٹنگ آئی جی غلام نبی میمن کی مشاورت سے ہر حال میں کرنا انہیں پڑے گی، آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں۔ یہ کڑوا گونج جو ہے وہ خود ہوم منسٹر ضیاء الحسن لنجار کو ہنستے ہوئے، روتے ہوئے، کہہ کے لگاتے ہوئے، ہچکیوں سے روتے ہوئے انہیں یہ کڑوا گونٹ پینا پڑے گا۔ اب اس میں سپرمیسی کا مسئلہ ہے یا اجارہ داری کا مسئلہ ہے یا اس میں اپنی انا کا مسئلہ ہے، اس سے ختم کر کے اس مسئلے کو جو ہے وہ اجتماعی طور پر حل کرنا ہوگا۔ یہ معاملہ سندھ کے عوام کے امن و امان کا ہے، ڈاکوؤں کے خلاف ایک یعنی کہ فیصلہ کن آپریشن کا ہے۔ اگر یہ اس طرح آپس میں لڑتے رہے تو ڈاکو راج جو ہے وہ مزید پھیلتا چلا جائے گا۔ یہ ہے تازہ ترین صورتحال۔
तो 30 SSP जो है वो अगर सिफारिशों पर आए हैं तो उनकी सिफारिशें बेकार होगी। अगर उन्होंने रोकड़ा खर्च किया है तो समझो उन्होंने खसारे की सरमायाकारी की है। ये कहना है खुद पुलिस ही के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए का। इसमें 2 खातून जो SSPs थी उनकी पोस्टिंग भी जो है इसी चक्कर में जो है वो हाथ से गई, जिसमें शैला कुरैशी सजावल में थी और खुद निशोर फिरोज में जो थी वो सुहा अजीज थी। लग ये रहा है कि उन्हें दोबारा जो है वो उनकी पोस्टिंग मिलने जा रही है। ये कहना है खुद पुलिस ही के काबिल एतमाद ज़राए का। अब चलते हैं जो हमारा प्रोग्राम का अगला हिस्सा है सिंध की जेलों के हवाले से। काजी नज़ीर IG जेल खाना जात सिंध वाहिद एक पुलिस अफसर हैं जो कि ग्रेड 21 के हैं या होने वाले हैं। वो कोर्स कर चुके हैं। इस वक्त सिंध के जेलों की पुलिस के सबसे सीनियर तरीन ऑफिसर काजी नज़ीर। हमारे नुमाइंदे ने जो रिपोर्ट भिजवाई है और खुद जेल पुलिस के एक काबिल एतमाद ज़राए का ये कहना है कि इन्हें ये पोस्टिंग कैसे मिली, मेरिट पे मिली या कि किसी माजी में इनका कोई बहुत बड़ा एहसान किसी पर इन्होंने किया था मुजरिमाना गफलत व लापरवाही बरतने की सूरत में। ज़राए का ये कहना है कि इनकी पोस्टिंग में जो है वो सिकंदर जत्तोई का बहुत बड़ा रोल है। सिकंदर जत्तोई वही शख्सियत हैं जिनका साहबजादा शाहरुख जत्तोई जो है वो एक DSP के बेटे के कत्ल के जुर्म में जो है वो अरसा दराज से जो है वो सेंट्रल जेल कराची में कैद रहा और उनके कैद के दौरान जो है खुद मौसूफ जो थे काजी नज़ीर जेलर थे, उस वक्त सुपरिटेंडेंट थे और उन्होंने उस वक्त उनकी बहुत ज़्यादा सेवा की थी, बहुत ज़्यादा उनकी मदद की थी। ज़्यादातर जो है वो उनकी वजह से जो है शाहरुख ने कैद के दौरान अपना वक्त घर में गुजारा। अगर कैद में रहे तो भी उनकी कैद की जगह को 5 स्टार होटल में तब्दील करने का सहरा भी ज़राए कहते हैं मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक काजी नज़ीर के सर जाता है और उन्हीं तमाम जो उनके एहसानात थे उन एहसानात का बदला जो है वो अब इस सिकंदर जत्तोई ने उन्हें IG जेल खाना जात की पोस्ट दिलवाने की सूरत में चुका दिया। हालांकि वो पहले भी इन पर बहुत ज्यादा एहसानात कर चुके हैं। उड़ती उड़ाती इतला यह है कि उन्हें दुबई में एक आलीशान फ्लैट तक जो है वो तोहफे में जो है वो सिकंदर जत्तोई की जानिब से मुबैना तौर पर इन्हें दिए जाने की भी इतलाआत गर्म है। ये कहना है ज़राए का। अब जाहिर है कि जब इतना बड़ा एहसान उन्होंने किया था कि उनके बेटे को, उनके लख्त जिगर को इतना उन्होंने जो उन पर मेहरबानी की थी कत्ल के जुर्म में कैद होने के बावजूद, तो जाहिर है फिर ये उनका रिवार्ड तो बनता है। अब ये सिकंदर जत्तोई जो है ये खुद सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी के भी यार हैं, यार गार हैं, लंगोटिए हैं, हम प्याले हैं, हम नवाले हैं, ज़राए का कहना है मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक। और दूसरा जो है ये जो इस वक्त जेलों के जो मिनिस्टर हैं, मिस्टर ये अली हसन जरदारी, ये उनके भी बिजनेस पार्टनर हैं। वो जब इरिगेशन के मिनिस्टर थे उस वक्त भी असल में डिफेक्टिव मिनिस्टर ये थे खुद मिस्टर सिकंदर जत्तोई, और इस वक्त जब वो जेलों के मिनिस्टर बन गए तो ये भी डिफेक्टिव मिनिस्टर जो है वो सिकंदर जत्तोई है, जिसका सबसे बड़ा सबूत खुद काजी नज़ीर का उन्हीं के हाथों जो है जेल पुलिस का IG बनना बताया जाता है। अब अगर खुद काजी नज़ीर साहब कुछ कहना चाहते हैं उनके लिए हमारा प्लेटफार्म हाजिर है। ये इस किस्म की जो इतलाआत उनसे मुतालिक आई थी वो हमने अपनी खबर में शामिल कर दी। हम बात करते हैं, वैसे बज़ाहिर बहुत नफीस इंसान है, नफीस अफसरों में शुमार उनका होता है, बहुत ही पढ़े लिखे हैं। खुद काजी नज़ीर डान अखबार डेली पढ़ते हैं, ये उनकी शोहरत है, लिखने लिखाने से उनको बहुत ज्यादा लगाव है। अब हम बात करते हैं सुपरिटेंडेंट सेंट्रल जेल कराची खुद अब्दुल करीम अब्बासी। अब्दुल करीम अब्बासी क्या सोने का चमचा लेके पैदा हुए हैं?
या उनके पास ऐसी कौन सी गीदड़ सिंगी है, वो कौन से सुरखाब के पर लगे हैं इन पर कि उनकी भर्ती से लेकर प्रमोशन से लेकर उस मौजूदा पोस्टिंग तक तमाम तर मरहलों में जो है बेजाब्तगी बरती गई, कानून की धज्जियां बिखेरी गई। कहा यह जा रहा है, जराए का ये कहना है, जेल पुलिस के एक बर्दाश्ती का ये कहना है, जो हमारे नुमाइंदा खसूसी हैं बर्दाश्ती, उनका ये कहना है कि कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि अगर कोई सरकारी मुलाजिम पुलिस वाला अगर किसी वाक़ये में शहीद हो जाता है तो उसकी जगह जो है उसके बेटे को या बीवी को हमेशा भर्ती किया जाता है उसी रैंक पर जिस रैंक पर जो है वो है एएसआई भर्ती किया जाता है। लेकिन यहां जो है वो कानून की धज्जी बिखेरी गई। इनके भाई थे, जेलर थे, रजाक अब्बासी, गुलशन इकबाल में किसी शादी की तकरीब में आए थे। वहां डकैती के दौरान डाकुओं की फायरिंग से वो जख्मी हुए, जख्मी के बाद हलाक हो गए। अब उनकी हलाकत को केश कराकर जो है उनकी जगह उनके बेटे को बजाय भर्ती करने के इन्हें भर्ती कर दिया गया। और भर्ती करना, अगर भर्ती तो अव्वल तो भर्ती की गलती है, अगर भर्ती करना मकसूद था तो आप इन्हें जो है वो 14 में भर्ती करते हैं। आपने एकदम इनको ग्रेड 17 में अपॉइंट कर दिया, जो कि कोई रूल ही नहीं है, कोई कायदा ही नहीं है, कोई मजाज ही नहीं है सीएम इसको इस रैंक पर भर्ती करने का। लेकिन यहां भर्ती कर दिया गया। क्यों? कि कहा यह जाता है कि ये सिंध के सबसे ज्यादा जो बड़े वजीर हैं, ताकतवर वजीर जो हैं, सईद गनी के बरादरे निस्बती बताए जाते हैं। यही वजह है कि भर्ती गैर कानूनी, उसके बाद इनका प्रमोशन गैर कानूनी, और उसके बाद इन्हें सुपरिटेंडेंट सेंट्रल जेल कराची बना दिया गया। इन्हें गैर कानूनी उसकी हद कर दी कि ट्रायका हो गया गैर कानूनी का। ये है जनाब, अब जिसको कहते हैं इसका बाप जिंदा हो तो उसको वो कौन कहे। ये है आज का हमारा प्रोग्राम। अगर हमारे प्रोग्रामों से किसी की दिल हजारी होती है, कोई समझता है कि हमारी किरदार कुशी हो रही है, तो वो अपना मौक़िफ़ दे सकते हैं। उनके मौक़िफ़ को भी हम अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे। नाज़रीन, जाते जाते एक और बात करता चलूँ खादिम आला साबिका आईजी एडिशनल आईजी कराची खादिम रिंद के बारे में। खादिम रिंद बज़ाहिर तो अच्छे पुलिस अफसरों में उनका शुमार होता है, लेकिन थोड़े से वो कॉम्प्लेक्स का शिकार हुए अपनी इस सर्विस की सबसे बेहतरीन पोस्टिंग को लेकर। ये जो पोस्टिंग उनकी हुई थी एडिशनल आईजी कराची केसेस से, उनकी जितनी भी सर्विस पहले हो चुकी है 20 साल 19 साल 18 साल, उसमें हैदराबाद के बाद ये उनकी सबसे ज्यादा चार्मिंग वाली पोस्ट थी। यानी एक ऐसी पोस्ट थी कि उनको खुद यकीन नहीं आ रहा था कि ये वाकई में एडिशनल आईजी कराची बन गया हूं, मैं वाकई एडिशनल कराची बन गया। बार बार शीशे में देखा करते कि हाँ मैं हूं एडिशनल आईजी कराची। उनको यकीन नहीं आ रहा था क्योंकि वो उस पोस्ट के शाया निशान जो है अपने आप को नहीं समझ रहे थे। जाहिर है कि सबको पता है कि झटके में उनकी पोस्टिंग हो गई थी। हालात ऐसे बन चुके थे कि पोस्टिंग जिन लोगों ने की थी, खुद रिफत मुख्तार राजा की, वो जूनियर थे और उसके बाद उनके अंडर में कोई एडिशनल आईजी कराची की हैसियत से काम करने को तैयार नहीं थे। ये वो मौका था जो कि एक लॉटरी निकल आई थी खुद खादिम रिंद की। खादिम रिंद की लॉटरी निकल आई, लेकिन उन्हें यह मालूम था कि मैं किसी भी वजह से एडिशनल आईजी कराची तो बन गया हूं, लेकिन मैं ज्यादा नहीं चल सकूंगा। जब तक ये निगरान सेटअप है उस वक्त तक तो मैं चलता रहूंगा, उसके बाद मुझे निकाले बाहर कर देंगे। तो लिहाजा उन्होंने भी अपनी रफ्तार जो है वो 60 के बजाय 120, 140, 180 में वो गाड़ी दौड़ाते रहे। उन्हें पता था कि जो करना है कर लो, भागते चोर की लंगोटी भी हाथ आती है तो उसको भी हाथ से जाने मत दो। यही वजह है कि हर आईजी, हर एडिशनल आईजी है वो कोई अपना एक फ्रंटमैन रखता है। उन्होंने तो अपने फ्रंटमैनों की पूरी एक फौज रख दी थी कि जो जितना ज्यादा कर सकता है करे, क्योंकि वक्त
کم تھا، مقابلہ سخت تھا، اور انہوں نے وہی کیا جو کہ اس طرح کا ذہن رکھنے والا افسر کر سکتا تھا، انہوں نے وہی کیا۔ تو اس کو میں زیادہ مورد الزام نہیں ٹھہراتا، کیونکہ وہ کمپلیکس تھا بہت زیادہ، اور انہیں معلوم تھا کہ اگر ایک بار میں اس پوسٹ سے ہٹ گیا تو پھر مجھے کوئی پوچھے گا بھی نہیں، اور وہی سب کچھ اس وقت ہو رہا ہے۔ اور نہیں کہا جا سکتا کہ آئندہ تا ریٹائرمنٹ جو ہے وہ انہیں اس قسم کی کوئی اور پرکشش پوسٹنگ ملتی بھی ہے کہ نہیں۔ کل کے پروگرام میں نے کہا تھا کہ فیصلہ ہو چکا بلوچستان کے آئی جی کا اور ایڈیشنل آئی جی کراچی کا، کسی بھی وقت یہ آرڈر ہو سکتا ہے، نوٹیفیکیشن جاری ہو سکتا ہے، اپروول ہو چکا ہے، پہنچ چکے ہیں سب جگہ پیپر، صرف اس پہ سگنیچر کی دیر باقی ہے، کبھی بھی یہ آرڈر جاری ہو سکتا ہے۔ اسی کے ساتھ ناظرین اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔